अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स, हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था हदीस नंबर 11। ये 25 तारीख, जैसे कि आपको पेज पे नज़र भी आ रही है, 25 तारीख का लेक्चर था हमारा। अस्सलातु अमादुद्दीन वमन अकामहा फ़क़द अकामद्दीन वमन हदमहा फ़क़द हदमद्दीन। यानी कि नमाज दीन का सतून है। जिसने इसे कायम किया, इसने गोया दीन को कायम किया, और जिसने इसे डा दिया, इसने गोया दीन को डा दिया। तो बेटा ये हम लोग पढ़ चुके हैं। ये पूरा फुल पेज का रिव्यू आपके सामने है, आप लोग देख सकते हैं। इसकी प्रेजेंटेशन इंतहाई आसान है और सेम ऐसे ही होनी चाहिए। जैसे कि देखिए, दरसे हदीस है, दरसे हदीस में जो जैसे मैंने राइट किया आप लोग वैसे ही राइट कीजिएगा। नेक्स्ट तशरी। बेटा हम लोगों ने ये पिछला लेक्चर लिया था, आगे मैं आज आप लोगों को इसी से रिलेटेड शॉर्ट क्वेश्चंस करवाऊंगी। ये मैं जस्ट आपकी याद दहानी के लिए आपको दिखा रही हूँ। नमाज की अहमियत, उसके बाद कुरान की रोशनी में नमाज की अहमियत। कुरान में जैसे नीचे आयात लिखी हुई नज़र आ रही हैं, अक़ीमुस्सलात व आतुज़ ज़कात इन्नस्सलात तन्हा अनिल फ़हशाई वल मुनकर। ये कुरान की रोशनी, कुरान की रूह से। उसके बाद हदीस की रोशनी में नमाज की अहमियत। अस्सलातु मिराजुल मिराज का मतलब होता है ऊंचाई, बढ़ना। नमाज मोमिनों की मिराज है जी। उसके बाद हासिल कलाम। हासिल कलाम के बाद जैसे एंडिंग लाइन लगी हुई है, आपने बेटा ऐसे ही लाइन लगानी है। ये आपको दिखाने का मकसद सिर्फ ये था कि मैं आपको याद करवा दूं कि लास्ट हम ये पढ़ चुके हैं। अब हम इंशाल्लाह आज हमारा 30 अप्रैल का लेक्चर ये है, मुख्तसर सवालात। अगर मैं बुक पे जवाबात लगवा देती, वो पहले ही बहुत बारीक लिखा होता है, आप लोगों को समझ नहीं आनी थी। इसलिए मैंने आपकी आसानी के लिए ये सारे के सारे क्वेश्चंस खुद से राइट कर दिए, राइट भी किए हैं, आपके सामने पढ़ भी दूंगी ताकि आप लोगों को ईजीली समझ आ जाए जी। दीन का सतून, सतून का मतलब अमारत, बुनियाद। नमाज दीन का सतून है। सवाल नंबर 1, दीन का सतून क्या है? नमाज दीन का सतून है। इबादात में सबसे पहले किसका नंबर है? इबादात में सबसे पहले नमाज का नंबर है, जो हर आकिल व बालिग मुसलमान पर फ़र्ज़ है। बेटे आप लोगों ने याद रखना है, एक सवाल के बाद आपने ऐसे ही एंडिंग लाइन लगा देनी है जैसे मैंने मार्कर के साथ लगाई हुई है, ताकि पता चले कि आप लोग लिख क्या रहे हो। इस तरह से अगर किसी बच्चे की राइटिंग नहीं भी सही होगी, मतलब नीट नहीं होगी, प्यारी नहीं होगी, तो अगर इस तरह से लिखेगा तो उसकी राइटिंग नीट लगेगी, उसका काम किया हुआ बहुत अच्छा लगेगा। आगे सवाल नंबर 3, अल्लाह और बंदे में कैसे राब्ता इस्तवार होता है? इस्तवार मतलब अल्लाह और बंदे में राब्ता कैसे कायम होता है? हमें कांटेक्ट करने के लिए एक दूसरे का नंबर चाहिए होता है ना, मतलब दूसरे बंदे के पास मोबाइल होगा, उसके उसके मोबाइल नंबर का हमें पता होगा तो हम उससे कांटेक्ट कर सकेंगे। इसी तरह अल्लाह से भी तो हम राब्ता करते हैं, तो अल्लाह से राब्ता कैसे करेंगे? नमाज वो अमल है जिससे अल्लाह और बंदे का ताल्लुक और राब्ता कायम रहता है। जो तर्क नमाज से कमज़ोर हो जाता है, जो बंदा नमाज छोड़ देता है, तर्क का मतलब छोड़ देना, जो छोड़ देता है उससे क्या होता है? अल्लाह ताला से रिश्ता हमारा कमज़ोर हो जाता है, राब्ता नहीं रहता। उसके बाद देखें बेटा अगला सवाल, मानी। अकामा उसने कायम किया, हदमा उसने ढा दिया। ये सारे के सारे जवाब जो हैं वो हदीस के अंदर से हैं, कोई मैंने एक्स्ट्रा या खुद से नहीं करवाया। नमाज छोड़ने का क्या नुकसान है? जिसने नमाज में गफलत बरती, गोया उसने पूरे दीन को ढा दिया। अगर आपको कैमरे में नज़र नहीं आ रहा सही से, मैं साथ साथ बोल रही हूँ ताकि आप लोग आसानी से समझ सकें। मोमिन की मेराज क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अस्सलातु मिराजुल मुमिनीन। ये देखिए कुरान में इरशाद है, वो मैंने कट कर दिया है। आगे देखें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज मोमिनों की मिराज है। अगला सवाल, नमाज कायम करने से क्या मुराद है? नमाज कायम करने से मुराद है कि नमाज को उसके तमाम हकूक़ के साथ अदा किया जाए। अच्छा, ये नमाज के क्या हकूक़ हैं बेटा? हम इसके बाद जो मौज़ूआती मुताला पढ़ेंगे वो इसी से रिलेटेड है इंशाल्लाह। उसमें आपको इसकी सारी की सारी डिटेल मैं आपको दे दूँगी। नमाज वक्त पर और बाकायदगी से अदा की जाए। नमाज को भरपूर खुशू व खुजू के साथ पढ़ा जाए। खुशू व खुजू से अब क्या मुराद है? यहाँ पे खुशू व खुजू से मुराद वो कैफियत है कि दिल, मतलब नमाज में वो कैफियत, ऐसी कैफियत हो कि इंसान का दिल जो है वो खौफ खुदा और मोहब्बत इलाही में तड़प रहा हो। आगे देखें आखिरी सवाल,
نماز کے دوران انسان پر کیسی کیفیت طاری ہونی چاہیے؟ اچھا، یہ کیفیت کے بارے میں ایک حدیث بھی ہے، مجھے یاد آ گئی ہے، میں ساتھ کوٹ کرتی جاتی ہوں۔ حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تو نماز اس طرح پڑھ کہ گویا تو اللہ کو دیکھ رہا ہے، اگر تو اللہ کو نہیں دیکھ رہا تو گویا اللہ تجھے دیکھ رہا ہے۔ مطلب انسان کی ایسی کیفیت ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہے ہیں، اگر اللہ نہیں ہمیں دیکھ رہے تو ہم اللہ کو نہیں دیکھ رہے تو اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہے ہیں۔ انسان پر نماز کے دوران یہ کیفیت طاری ہو کہ اس کا خدا اسے دیکھ رہا ہے۔ اسی ذوق و شوق کے ساتھ ادا کی گئی نماز کو مومن کی معراج کہتے ہیں۔ جی بیٹا، یہ تھے کچھ کویسچنز، سوالات۔ یہ ایک آخری سوال بھی دیکھ لیں، الصلاۃ عماد الدین، نماز دین کا ستون ہے۔ یہاں بھی ہمارے سوال ختم ہو گئے۔ پھر جیسے آپ کو ایک اینڈنگ لائن یہ والی لگی ہوئی نظر آ رہی ہوگی، اس طرح سے آپ لوگوں نے ایک لائن لگا دینی ہے، اس کے بعد درست جواب کا انتخاب، جس کو ہم ایم سی کیوز کہتے ہیں۔ اچھا، دین کا ستون، دین کا ستون کیا ہے؟ ابھی ہم نے پیچھے سوالات میں پڑھا، پہلا سوال تھا ہمارا نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج، تو اس میں سے کون سا ہوا؟ نماز۔ نیکسٹ ہے، جس نے اسے قائم کیا، اس نے گویا قائم کیا مذہب کو، دین کو، وطن کو، ایمان کو۔ تو کس کو قائم کیا؟ دین کو۔ اور جس نے اسے ڈھا دیا، گویا اس نے ڈھا دیا روزہ، وطن، دین، ایمان۔ تو یہاں پہ ہے درست جواب دین۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دین اسلام کو تشبیہ دی ہے ملک کے ساتھ، قوم سے، مسجد سے، عمارت سے۔ تو بیٹا ستون کا مطلب میں نے آپ کو بتایا تھا عمارت، تو کس سے تشبیہ دی؟ عمارت سے۔ عبادات میں سب سے اہم عبادت ہے نماز، روزہ، زکوٰۃ یا حج، تو ان میں سب سے اہم جو عبادت ہے وہ ہے نماز، جس کے بارے میں سب سے پہلے سوال کیا جائے گا۔ جی نیکسٹ، مؤذن، مؤذن کہتے ہیں اذان دینے والا۔ مؤذن کی پکار پر لبیک کہنا گواہی ہے ایمان کی صداقت کی، اعمال کی صداقت کی، مسجد میں حاضری کی۔ تو اس کا مطلب بالکل بھی یہ نہیں کہ مسجد میں حاضری کی ہے۔ مؤذن کی پکار پر لبیک کہنا گواہی ہے ایمان کی صداقت کی۔ آگے دیکھیں، ہر روز نماز کے لیے ایمان کے امتحان کا موقع آتا ہے۔ یہ تو انڈرسٹوڈ سی بات ہے، ہم سب کو پتہ ہے کہ دن میں کتنی دفعہ اذان ہوتی ہے، 5 دفعہ اذان ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ ہمیں 5 دفعہ اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں، 1 مرتبہ، 2 مرتبہ، 4 مرتبہ، 5 مرتبہ، تو یہاں پہ ہے 5 مرتبہ۔ آگے آخری عماد، عماد کا مطلب گھر، فرش، ستون، کھڑکی۔ تو اگر آپ حدیث کو ورڈ میننگز کے ساتھ یاد کریں گے تو بیٹا آپ کو پتہ ہوگا کہ عماد کا کیا مطلب ہے۔ الصلاۃ عماد الدین، نماز دین کا ستون ہے، تو یہاں پہ آپشن ہے جیم، ستون۔ اچھا بیٹا، نماز کے لیے سب سے اہم بات، جو بھی ہم نماز پڑھ رہے ہوں اس نماز کے لیے اس نماز کی نیت کا ہونا بہت ضروری ہے۔ جیسے ایک حدیث کے مطابق جو نماز پڑھی جا رہی ہے اس کی نیت کرنا ضروری ہے، کیونکہ مشہور حدیث ہے انما الاعمال بالنیات، عملوں کا دار و مدار نیت پر ہے۔ نماز میں داخل ہونے کے لیے نیت اور تکبیر تحریمہ کے درمیان کوئی دوسرا عمل جو ہے وہ رکاوٹ نہ بن جائے، ورنہ نیت ختم ہو جائے گی اور نماز نہیں ہوگی۔ نیت دل کا فعل ہے، اس لیے زبان کے ساتھ نیت کے الفاظ ادا کرنا ضروری نہیں، لیکن نیت میں یہ معین کرنا ضروری ہے کہ کون سی نماز اور کتنی رکعتیں پڑھ رہا ہے۔ یعنی کہ فرض کریں اگر آپ عشاء کی نماز پڑھ رہے ہیں تو آپ کو بیٹا پتہ ہونا چاہیے کہ ہم عشاء کی نماز میں کتنے فرض پڑھنے لگے ہیں۔ 4 فرض ہیں، 2 فرض ہیں، تو کتنی سنتیں ہیں؟ 4 سنتیں ہیں، 4 فرض ہیں، تو وہ جو اس کی نیت کا ہونا بہت ضروری ہے۔ تو بیٹے یہ والا آج کا ہمارا آج کی جو حدیث ہے وہ کمپلیٹ ہو گئی ہے۔ جیسے یہ دیکھیں پھر سے ہم نے یہ حدیث پڑھی تھی، اس حدیث کا ریویو ایک دفعہ سے دیکھ لیں۔ یہ اس کے شارٹ کویسچنز ہیں، سارے کے سارے میں نے رائٹ کر دیے، آپ لوگوں کو آسانی رہے۔ میرا نہیں خیال اب آپ لوگوں کو کوئی بھی چیز اس حدیث میں مشکل لگ رہی ہوگی۔ جی تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر۔ انشاءاللہ کل کا جو ہمارا لیکچر ہوگا وہ بھی اسی سے ریلیٹڈ ہوگا، لیکن وہ موضوعاتی مطالعہ میں سے ہوگا، تو آپ لوگ اس کو اچھے طریقے سے یاد کر لیں۔ جب آپ کا ٹیسٹ ہو تو آپ سب کو بہت اچھے طریقے سے یہ یاد ہو۔ میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ آپ اس کو اچھے طریقے سے یاد کیجیے گا، جب ٹیسٹ کی باری آنی ہے تو بیٹا نو ایکسکیوز۔
اوکے، اللہ حافظ، جزاک اللہ۔